Unfortunately, within one more day, we had a very unfortunate khabar कि His Eminence आयतुल्लाह सैयद अली खमनाई साहब को शहीद कर दिया गया है। उस पे हुकूमत और पाकिस्तान के अवाम की तरफ से वज़ीर-ए-आज़म ने बयान जारी किया ट्विटर के ऊपर, The government and the people of Pakistan join the people of Iran in their hour of grief and sorrow and extend the most sincere condolences on the martyrdom of His Eminence Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Pakistan also expresses concern over violation of the norms of international law. It is an age-old convention that the heads of state, government should not be targeted. May Allah Almighty grant patience and strength to the Iranian people to bear this irreparable loss. ये 1 मार्च की ये रिकॉर्ड पे है। इसके साथ साथ जनाब चेयरमैन, हम जैसे माजी में भी जब जून में लास्ट ईयर अटैक हुआ था ईरान पे 13 जून को, तो हमने उस वक्त तकरीबन खित्ते के तमाम जो हमारे ब्रदर मुल्क हैं और यूरोप में जिनसे अच्छे तल्लुकात हैं उनसे हमने राब्ते किए कि इसको मिल के उस वक्त मसले को हल करवाया जाए। तो 12 दिन के बाद जंग बंद हुई। इस हवाले से मैं अर्ज़ करूँगा कि अब तक जो पाकिस्तान की तरफ से मोफा में एफर्ट्स हुई, मेरी ज़ाती जो कॉल्स हैं वो फॉरेन मिनिस्टर ऑफ मालदीव के साथ, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश के साथ और फ़लस्तीन के स्टेट फॉरेन मिनिस्टर के साथ, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ ईरान वैसे अर्ज़ किया मैंने अरागची साहब के साथ, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ उज़्बेकिस्तान के साथ, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ सऊदी अरेबिया मल्टीपल टाइम्स उनके साथ, शेख अब्दुल्ला बिन जायद डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ यूएई, इसी तरह फॉरेन मिनिस्टर ऑफ कतर, स्टेट फॉरेन मिनिस्टर कतर, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ ओमान, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ऑफ इराक, वाइस प्रेसिडेंट एंड हाई रिप्रेजेंटेटिव ऑफ यूरोपियन यूनियन, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ बहरीन, फॉरेन मिनिस्टर अज़रबैजान, ये इस वक्त तक हम राब्ते कर चुके हैं ये पिछले 3 दिन में। और पूरी कोशिश क्या है कि आवाज़ उठाई जाए और इनको कन्विंस किया जाए कि ये जो इंटरनेशनल लॉ के तहत जो डिप्लोमेसी और जो डायलॉग का प्रोसेस है उस पर आ जाए। ये प्रोसेस जनाब चेयरमैन बड़ा कामयाबी के साथ चल रहा था और करीबन 10 दिन पहले जब हम ऑफिशियल विज़िट प्राइम मिनिस्टर की ऑस्ट्रिया में थी, स्टेट विज़िट थी, उसकी विज़िट के बाद बिजनेस फोरम था और तीसरा यूएन के जितने अदारे हैं उनके साथ मीटिंग्स थी और उन मीटिंग्स में साइड लाइन पे जो DGIAEA हैं ग्रॉसी साहब, उनके साथ मुलाकात ख़ुसूसन इस हवाले से हुई क्योंकि हमारे उस विज़िट के एक दिन पहले जिनेवा में इस मामले के ऊपर बातचीत हो रही थी US और ईरान की। ओमान की एम्बेसी के अंदर ओमान मीडिएट कर रहा है और उनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, मैं उनसे कई दफ़ा पिछले 3 दिनों में राब्ते में हम आ चुके हैं, अपने नोट्स एक्सचेंज कर रहे हैं और डायरेक्टर जनरल ग्रॉसी IAEA वाले उन्होंने कहा कि मैं आपकी इस मीटिंग के फ़ौरन बाद दोबारा जिनेवा जा रहा हूँ और वो बड़े ऑप्टिमिस्ट थे कि डायलॉग जो है वो बड़ा पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है और इसमें डायलॉग के ज़रिए एक अफ़ाम व तफ़हीम का मामला निकल आएगा। मेरी कल रात जब दोबारा ओमान के वज़ीर ख़ारजा साहब से बात हुई तो उन्होंने ये बताया कि वो बिल्कुल पॉजिटिव नोट पे एंड हुआ और उसके बाद वो वाशिंगटन फ्लाई करके गए और वहाँ वो नायब सदर अमेरिका को मिले और उनको बताया कि जी हमारी जो तमाम डायलॉग है वो बड़ा पॉजिटिव जा रहे हैं। सो ऑल ऑफ ए सडन ये जो आनन फानन ये जो हमला हुआ वो ही रिपीट थी जो पिछले साल 13 जून को हुआ था। पाकिस्तान अपना जो जिम्मेदारी है वो उसको ऑब्वियसली उसको उसने निभाया भी है और इंशाल्लाह निभाएगा भी क्योंकि ईरान हमारा ब्रदर मुल्क है, हमारा हमसाया मुल्क है, हमारा मुसलमान
بھائی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی ایفرٹس اب نہیں، اس لیے نہیں، پچھلے راؤنڈ میں بھی وہ غالباً ایران کی اپنی لیڈرشپ وہ زیادہ بہتر ایکسپلین کر سکتی ہے کہ ہم خود تفصیل ہم بالکل لو کی میں بیک ڈور میں رہ کے ہم نے ڈپلومیٹک ایفرٹس بہت کی ہیں تاکہ یہ معاملہ کہیں سلجھ جائے. اور یہ سلجھتے اتنا لمبا پروسیس ہوا. جون، مجھے یاد ہے کہ 12 جون کو اراغچی کے صاحب کے ساتھ ہم استنبول میں ملٹی لیٹرل فورم کی میٹنگ تھی، اور اس وقت بھی اسی طرح ٹینشن بلڈ ہو چکی تھی، اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب امریکہ سے انگلینڈ کے اپنا راستے پاکستان آ رہے تھے. تو میں نے فورن منسٹر اراغچی صاحب سے ڈسکس کیا، تو انہوں نے کہا کہ بہتر ہے کہ اگر آپ ان کو کہیں کہ یہ استنبول میں رک جائیں، ہم بیٹھ کے اکٹھی بات کر لیں. اب میں آپ کو ڈیپتھ آف بیک گراؤنڈ شیئر کر رہا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے. اس کو ہم نے نہ میڈیا میں دیا ہے، نہ میڈیا میں جانا چاہیے تھا، لیکن اس ہاؤس کی البتہ یہ پروگیٹو ہے کہ ان کو یہ تھوڑی سی تفصیل میں ابھی بھی پوری شاید نہ دوں. تو وہ میں نے ان کو ریکویسٹ کر کے رکوایا. وہ لندن سے استنبول آئے. 12 جون کو میری فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی اراغچی صاحب فورن منسٹر ایران سے میٹنگ ہوئی، اور ہم نے وہی ان کو تمام چیزیں کنونس کیا کہ آپ ڈپلومیسی اور ڈائلاگ کے ذریعے اپنے مسئلے کو حل کریں. اور یہ معاملہ جو ہے وہاں نہیں رکا. جولائی میں پاکستان کے پاس پچھلے سال پریزیڈنسی تھی یو این کی سیکورٹی کونسل کی، اور ہم نے یہ جو اس وقت کانفلکٹ جا رہے ہیں، کیونکہ یہ کسی کے انٹرسٹ میں نہیں ہے یہ کانفلکٹس، تو اس حوالے سے ہم نے جو ایک تھیم رکھتا ہے جس کے اوپر پریزیڈنسی ہوتی ہے ڈیبیٹ کے لیے، ہم نے رکھا ملٹی لیٹرلزم، پیسفل سیٹلمنٹ آف ڈسپیوٹس اکارڈنگ ٹو دی یو این چارٹر. تو اس کے ساتھ میں نے ایک دن اس کے اوپر میں نے سیکورٹی کونسل کی میٹنگ چیئر کی، ایک دن پیلسٹین کے اوپر چیئر کی، ایک دن OIC اور یو این کو ہم کیسے مزید قریب کر سکتے ہیں، ان کا بانڈ کیسے مضبوط، ایک دن اس پہ چیئر کی. اس کے بعد میری بائی لیٹرل میٹنگ ہوئی سیکریٹری روبیو کے ساتھ، اور اس بائی لیٹرل میٹنگ میں نے آئی ٹک اپ ایران کا معاملہ. ایشو کیا تھی کہ جی وہ کہتے ہیں کہ یہ نیوکلیر ویپنز نہ بنائے. ایران مانا ہوا ہے کہ ہم نیوکلیر ویپنز نہیں بنائیں گے، ہم اس کے لیے تیار ہیں. اور ہم میڈیٹ کر رہے تھے کہ بھئی آپ بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کریں. 12 دن کی وار ختم ہو چکی تھی، اور ان کی رسپانس بھی پازیٹیو تھی. اگر آپ کو یاد ہو تو اگلے چند ہفتوں میں، اگست میں جہاں تک مجھے یاد ہے، صدر ایران کے اور ان کے وزیر خارجہ کا پاکستان میں سرکاری دورہ ہوا. اس دورے میں بھی یہ ساری چیزیں ہم نے ڈسکس کی، اراغچی صاحب کے ساتھ علیحدہ کی، صدر صاحب کے ساتھ کمبائن کی. اور پاکستان کی کوشش کیا تھی کہ کسی طریقے سے افہام و تفہیم کے ساتھ یہ مسئلہ حل ہو جائے. اور اوریجنل ان کی ڈیمانڈ یہ تھی کہ کسی قسم کی انرچمنٹ جو ہے وہ ایران میں نہیں ہونی چاہیے، پورا انفراسٹرکچر جو ہے وہ تباہ و برباد کر دیا جانا چاہیے. لیکن ہم نے آرگومنٹ کیا ان کے لیے کہ پیسفل یوز آف نیوکلیر انرجی تو ہر ایک کا حق ہے. اور GCPO میں اوباما ایڈمنسٹریشن نے مانا تھا 3.67%. یہ میں پہلی دفعہ یہ چیزیں ڈبلج کر رہا ہوں اس فلور پہ، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید جو کچھ